अस्सलाम वालेकुम। हमारी पहली वीडियो जिसमें हमने ज़िक्र किया था हार्डी वाइनबर्ग इक्वेशन का, तो इसी की रोशनी में इस वीडियो में हम थोड़ी और गहराई में बात करेंगे और इस इक्वेशन से मुतालिक कुछ हालात को भी देखेंगे। तो एक सरसरी सा जायज़ा लेते हैं कि हार्डी वाइनबर्ग इक्वेशन है क्या? अगर हमारे पास एक आबादी है आँखों के रंग की जीन के साथ, फ़र्ज़ करें कि इस जीन की 2 किस्में या वर्जन्स हैं। एक एलील है जो बनाती है नीली आंखें और एक है जो बनाती है ब्राउन आंखें। पी यहाँ पर नीले वाले एलील की फ्रीक्वेंसी है और क्यू ब्राउन वाले एलील की फ्रीक्वेंसी। और सिर्फ यही 2 वर्जन्स मौजूद हैं, तो ऐसे में अगर आप दोनों को जमा करते हैं यहाँ पी और क्यू को, तो ये बनेगा 100% या फिर 1। और अगर आप दोनों तरफ से इसको स्क्वायर कर दें तो आपके पास आ जाएगी ये शक्ल। और हम बात करते हैं कि ये है इम्कान या कह लें कि फ्रीक्वेंसी होमोजाइगस बनने के नीले के लिए, और ये है फ्रीक्वेंसी ब्राउन एलील को पाने की। और ये यहाँ बीच में ये है इम्कान हीट्रोजाइगस बनने का। और ऐसा क्यों? क्योंकि आप ले सकते हैं एक ब्लू यानी नीला एलील वालिदा से और एक ब्राउन अपने वालिद से, या फिर ब्लू वालिद से और ब्राउन वालिदा से। तो यहाँ 2 तरीके हैं जिनसे मिल सकता है ये पी क्यू कॉम्बिनेशन। तो यहाँ जो ख्याल है वो ये कि हार्डी वाइनबर्ग अज्यूम करते हैं या फ़र्ज़ करते हैं एक स्टेबल यानी मुस्तहकम एलील फ्रीक्वेंसी। ये मैं यहाँ लिख लूँ क्योंकि यहाँ वो सारे हालात लिखे हैं जिनमें आपके पास स्टेबल एलील फ्रीक्वेंसी ना हो। तो ये मैं यहाँ लिख लेती हूँ, स्टेबल एलील फ्रीक्वेंसी। स्टेबल से मुराद है मुस्तहकम। बहुत दफ़ा आप ऐसा चाहेंगे कि ये सब कुछ जो लिखा है इसे ज़बानी याद कर लें, लेकिन ज़्यादा अहम ये है कि हमें समझ में आए कि इसका बुनियादी ख़्याल है क्या। और बुनियादी ख़्याल ये है कि क्या कोई भी चीज़ किसी भी तरह एलील फ्रीक्वेंसी को गैर मुस्तहकम या अनस्टेबल बना सकती है। और दूसरा तरीका इसे कहने का ये है कि स्टेबल एलील फ्रीक्वेंसी जो है वो नहीं है एवोल्यूशन, वो इर्तिक़ा नहीं है, नो एवोल्यूशन। एवोल्यूशन या इर्तिक़ा जो है वो है तब्दीली विरासत में मिलने वाली खसलतों की एक आबादी में, और इसमें शामिल है तब्दीली एलील फ्रीक्वेंसी की भी। और अगर आप सोचें 2 तरीक़ों के बारे में जो आपके पास हो सकते हैं जिसमें एक आबादी करती है इवॉल्व, तो आपके पास आ सकती है सिलेक्शन। तो हम फ़र्ज़ करेंगे नो सिलेक्शन। वैसे 2 से ज़्यादा तरीके हैं जैसे कि जेनेटिक इंजीनियरिंग वगैरह, लेकिन हम ज़रा अहम चीज़ें यहाँ फ़र्ज़ कर लेते हैं। तो हमने यहाँ लिया नो सिलेक्शन और हम ले रहे हैं नो जेनेटिक ड्रिफ्ट। याद रहे सिलेक्शन से मुराद है कुछ खसलतें जो एक जानदार को एक ख़ास माहौल के लिए बेहतरीन बनाती हैं, और वो खसलतें अक्सर आगे बढ़ती हैं। और जेनेटिक ड्रिफ्ट कुछ ऐसी तब्दीलियां हैं जो एलील फ्रीक्वेंसी में आ सकती हैं, और ये हो सकता है छोटी आबादियों की वजह से, ये हो सकता है इस आबादी के मेंबरान की वजह से जो हिजरत कर जाते हैं किसी भी कुदरती आफत की वजह से जो बना देती है छोटी आबादियां। तो ये है एक बड़ी तस्वीर। अब जाते हैं थोड़ी सी गहराई में और देखते हैं इन सब चीज़ों को जो शायद आपने बायोलॉजी की क्लास में पहले पढ़ी हो। तो ये जिसका मैंने जिक्र किया था अपनी पिछली वीडियो में भी, ये है नो सिलेक्शन, और ये नो एवोल्यूशन के साथ साथ चलती है बिल्कुल। अब है नो नेट म्यूटेशन, ये भी मुतवातिर तौर पर चलती है नो एवोल्यूशन वाले ख्याल के साथ ही। एक दफ़ा फिर हमें यहाँ एलील फ्रीक्वेंसी को तब्दील नहीं करना है। अगर होती यहाँ नेट म्यूटेशन तो इनमें से कोई शायद कोई नीली वाली जीन होती म्यूटेट और बन जाती कोई दूसरी शक्ल, और नहीं रहती वही नीली वाली जीन तो तब्दील हो जाती एलील फ्रीक्वेंसी। और ये यहाँ तीसरा, बड़ी आबादी या लार्ज पॉपुलेशन। हम इसकी इतनी फिक्र क्यों कर रहे हैं? इसलिए क्योंकि इसके साथ मुंसलिक है जेनेटिक ड्रिफ्ट। अगर आपके पास है छोटी या कम आबादी, किसी भी बेतरतीब या रैंडम मौके की वजह से बहुत इम्कान है कि एलील फ्रीक्वेंसी यहाँ बदल सकती है किसी भी वजह से बहुत बड़े स्केल या पैमाने पर।
اور بھی چیزیں جو آپ اکثر دیکھیں گے وہ ہیں رینڈم میٹنگ، جس سے مراد ہے کہ کسی آرگینزم یا جاندار میں کوئی بھی جین ہو براؤن یا بلو، اس بات سے اس جاندار کی دوسری جنس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، اور یہ کرتے ہیں رینڈم میٹنگ۔ اب آپ شاید سوچیں کہ یہ بھی سلیکشن کی ایک فارم یا اسی کا ہی کوئی ایک روپ نہیں ہے، تو آپ کہیں گے کہ ہاں، ایک طرح سے ہے، لیکن یہ سامنے آتا ہے اس طرح رینڈم میٹنگ کی شکل میں۔ اب اگلا ہے نو مائگریشن، یعنی نقل مکانی کا نہ ہونا، ہجرت کا نہ ہونا، جہاں ایک آبادی نہیں بڑھ رہی دوسرے قسم کے جاندار کے اس میں شامل ہونے سے یا نہ ہونے سے، اور مکس نہیں ہو رہی مختلف قسم کی جاندار ایک ساتھ، اور یہ سب کچھ صرف اس لیے کیونکہ ہمیں چاہیے اسٹیبل ایلیل فریکوینسی۔ اب اگر ہم تھوڑا اور آگے جانا چاہیں، یہ تو ہم نے سب سے زیادہ عام طور پر دیے جانے والی مثالیں دیکھی ہیں، جو آخر میں آ جاتی ہیں اسٹیبل ایلیل فریکوینسی پر۔ یہ ساری یہاں نو ایوولوشن، نو سلیکشن، نو جینیٹک ڈرفٹ، لیکن کبھی کبھی ہم فرض کر لیتے ہیں کہ ہمارے پاس ہیں ڈپلوئڈ آرگینزمز، جہاں آپ کے پاس ہے ایک سیٹ کروموزومز کا اپنی والدہ سے اور ایک آیا ہے والد سے، ایلیل کا ایک ورژن یا شکل آئی ہے والدہ سے اور ایک آئی ہے آپ کے والد سے۔ اور آپ سوچیں کہ ڈپلوئڈ کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے، تو ہو سکتی ہے ٹیٹراپلوئڈ پاپولیشنز بھی، اور خصوصی طور پر یہ ہوتا ہے پودوں میں بھی، یا آپ کو مل سکتے ہیں کروموزومز کے 2 سیٹس اپنی والدہ سے اور اپنے والد سے بھی۔ اب ہم فرض کر رہے ہیں سیکشل ریپروڈکشن، ہم یہاں کلوننگ نہیں کر رہے یا صرف بڈنگ نہیں کر رہے، جہاں آپ صرف ایک نقل ہیں سیدھی سیدھی ایک جاندار کی دوسرے جاندار میں نسل در نسل۔ اب ہم فرض کر رہے ہیں کہ چاہے آپ ہوں نیلے یا براؤن یا کوئی بھی ورژن، یہ چیز اس بات پر کوئی اثر نہیں رکھتی کہ آپ کا تعلق کون سی جنس یا سیکس سے ہے۔ تو ایلیل فریکوینسی سیم ان آل سیکسز، یعنی ایلیل فریکوینسی تمام سیکسز میں ایک جیسی ہی ہوگی۔ سیکس سے مراد ہے جنس، اور ہم یہاں فرض کر رہے ہیں سیکشل ریپروڈکشن، تو بات ہو رہی ہے صرف 2 ہی سیکسز کی، یعنی 2 ہی جنسوں کی۔ اب اگر آپ گہرائی میں سوچنا شروع کریں تو اور بہت چیزیں اور بہت رکاوٹوں کے بارے میں بھی آپ سوچ سکتے ہیں جو یہاں ہو سکتی ہیں، جہاں آپ کے لیے مشکل ہو اس ہارڈی وائنبرگ کو لاگو کرنا۔ یہاں ہیں 2 ایلیلز، ہم فرض کر رہے ہیں سیکشل ریپروڈکشن، اور ڈپلوئڈ آپ کو مل رہا ہے اپنے والد سے اپنی والدہ سے، اور یہاں وہ ساری چیزیں ہیں جن میں ہمیں اس بات کا یقین ہے کہ ملے گی اسٹیبل ایلیل فریکوینسی۔ اب ایک اور چیز جو دماغ میں آ سکتی ہے کہ ٹھیک ہے یہ ساری چیزیں، یہ سیکشل ریپروڈکشن، یہ ڈپلوئڈ، یہ سب ٹھیک ہے، لیکن کیا کوئی ایسا چانس یا موقع نہیں کہ جہاں ہو جاتی ہو جینیٹک ڈرفٹ؟ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ اگر ہم دنیا کی تاریخ دیکھیں جہاں ہمیں نظر آتا ہے ایوولوشن، تو اس کا جواب ہے ہاں۔ تو حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو بہت کم ایسی جگہیں ہیں جن کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت کم آبادیاں ایسی ہوں گی جہاں آپ کہیں کہ یہ ہے وہ جگہ جہاں لاگو ہو سکتی ہے ہارڈی وائنبرگ ایکویژن۔ لیکن اپلائیڈ سائنسز میں اور بہت چیزوں کی طرح یہ بہت اچھی ایکویژن ہے چیزوں کا اندازہ لگانے کے لیے مختلف آبادیوں میں، اور اسی لیے یہ کافی کارآمد بھی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔